नमो नमः गोविन्दाय नमो नमः वसुदेवसुतं देवं कलशालूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्ण वन्दे जगद्गुरु श्रीकृष्ण शरणं मम श्रीकृष्ण शरणं मम श्रीकृष्ण शरणं। अहोभाग्यशाली कल्याणकामी गीता अनुयायी देवियों, बरभागी गीता के पैरोकार मेरे धार्मिक भाई, आओ अपने मन को एकाग्र करें। चल रहे इस प्रसंग में जोड़कर यथामति यथाशक्ति लाभ उठाने की चेष्टा करें। अपनी पावन आरती में छिपे हुए उच्च कोटि के दार्शनिक एवं मनोवैज्ञानिक विचार अब हम आगे बढ़ रहे हैं। विषय विकार मिटाओ पाप हरो देवा। शायद आज हम इसको पूरा समझ दें। एकाग्र रहिए मेरी देविये और मेरे सज्जनों। शब्द विषय बड़े सोच समझ के बनाया है विषयों ने। विषय होती है जो चीज संसार में बिखरी पड़ी है। क्या बिखरी हुई है? नाम और रूप। जो चीज सेपरेट हुई पड़ी है, फैली पड़ी है, वर्ल्डली ऑब्जेक्ट्स 84 लाख की योनियां, जड़ है या चेतन, स्थावर हो या जंगम, चर हो या अचर, उनको अपनी राष्ट्रभाषा में विषय बोले। कई मूर्खों ने इसके बड़े छोटे अर्थ लगा रखे हैं, इसलिए उनको भारतीय दार्शनिक विद्या समझ नहीं आएगी। विषय का मतलब इंद्रियों के गंदे मिंदे विषय बना लिए नहीं। संसार के सब प्रकार के प्राणी पदार्थों को बोलते हैं विषय। सब प्रकार के प्राणी पदार्थों को ध्यान देना। दूसरे शब्दों में 84 लाख योनियां, दूसरे शब्दों में ये पूरा संसार। अच्छा, इनको विषय कहते हैं। बिठा लीजिए और पहले जो अर्थ है निकाल दीजिए। जितने भी ये संसार के नाम रूप है जो परमात्मा ने बनाए हैं, बड़ी अच्छी बात है। भगवान ने बनाए हैं, बहुत अच्छी बात। हानिकारक नहीं होने चाहिए। जब भगवान ने बनाए तो फिर हानिकारक क्यों? फिर मैं कहूंगा एकाग्र रहना। अब दो संसार नजर आते हैं। मैंने पहले भी कहा, फिर आज प्रसंग मेरे प्रभु ने जारी किया है, मुझे जरूर कहना होगा। भगवान का संसार किसी को दुख नहीं देता। ना समझ आए तो मेरे जैसे पूछो, क्योंकि ये बातें ना आपको किसने बतलाई, ना आपने कभी सोची, ना हमें माँ बाप इधर आकृष्ट करते हैं। इसलिए हमें ये सारी बातें बड़ा आश्चर्य में डाल रही है। दो संसार है, दो जगत है। एक तो भगवान द्वारा बनाया गया जो वरात रूप में दिखाई दे रहा। एकाग्र रहना देवी आपको तो कोई भी नहीं बताता। शादी करो, बच्चे बनाओ, पालो, पलोसो, मर जाओ, बस इतना ही काम आज भारतीय नारी का रह गया है। सुंदर बनो, ऐसे करो, वैसे करो। बस अब मेरे प्रभु ने मौका दिया है, अब अपनी बीड़ी बना लो। भगवान का बनाया हुआ संसार किसी को दुख नहीं देता, नजर आ रहा है। अब उसमें मनुष्य जाति, नर और नारी मनुष्य जाति हो गई। भगवान ने बनाई और एक विशेष बुद्धि दी। हम तो सबके दरिंदो पिंदो चिंदो सारों के अंग है, हमारी भी अंग है, जिसको हम अवयव बोलते हैं। अवयव, आ, वा, या और वा, एग्जैक्ट शब्द ये अवयव, पार्ट्स ऑफ द बॉडी। ये भगवान ने हम सबको प्रदान किए हैं और हर एक अंग का अपना अपना काम है। आंखों का देखना, कानों का सुनना, नाक का सूंघना,
एक मुख है जो दो काम करता है, चखता है तो रस बताता है, खट्टा मीठा चिरचिरा। इस समय ये बोल रहा, बोलने का काम करे तो कर्म इंद्रिय, चखने का काम करे तो ज्ञान इंद्रिय। मुख हमारे दो काम कर रहा है। वाणी कहिएगा, अब मैं बोल रहा हूं तो वाणी, और स्वाद लूं तो जिह्वा। वाह जिह्वा, अच्छे शब्द भी दो है, वाक से वाणी, स्वाद लेना हो तो जिह्वा। इस तरह बाकी सारे अंग एक एक अपना काम कर रहे हैं। ये अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे हैं। संसार अपनी जगह बहुत ठीक, एकाग्र रहने में बार बार कह रहा हूं, आज का विषय बहुत ही कल्याणकारी, क्रांतिकारी। भगवान के बनाए हुए संसार का मतलब नाम रूप जो नजर आ रहे हैं, दृंदे पिंदे चिंदे, ये सारे नजर आ रहे हैं आपको। ये संसार है जो परमात्मा ने बनाया, ठीक। अब उसमें हम क्या, मनुष्य जाति को भगवान ने बुद्धि दी। सारे अंग मैंने कहा हर एक के पास है। कुत्ते को ले लो, बिल्ली को ले लो, चूहे को ले लो, या पक्षी को ले लो, जो हमारे पास है उनके पास है। फर्क कितना है तो उनका एक एक अंग दो दो काम करता है। आंख उनकी सुनती भी है, देखती भी है। अच्छा, आंख उनके बच्चे भी पैदा कर देती है। कई पक्षियों में आंख है, जब वो चाहती है कि हमारा बच्चा बन जाए या कामक वृत्ति में आती है, तो जो ही है अर्थात जो पुलिंग है वो इतना आंखें अपनी खोलेगा, उस सामने जो शी है उसकी पत्नी, वो बिल्कुल उसके सामने आंखें खोल के बैठ जाएगी, गर्भवती हो जाएगी। वाह, एक एक अंग से कई काम। मोर अपनी बड़ी खुशी से नाचता है, बड़ी प्रसन्नता नाचता है। 4, 5, 6, 8, 10 चक्कर के बाद थक जाता है, उसके मुंह से झाग निकलती है। मोरनी देख रही होती है, चट झाग कर दे देती है, उससे गर्भवती हो जाती। ये भगवान ने अलग बना रखी है। जीवों के एक एक अंग से कई काम लेना, लेकिन इंसान को तो भगवान ने एक एक अलग अलग अंग दे दिया। हर काम के लिए एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी, और उसका फंक्शन अलग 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 अलग। ये आज सर्पनी सांप का है, आंखों से गर्भवती करती है अपने नेत्रों से। शुरू में मैं हम पढ़ता हूं, नर भी अपनी तब भरी आंख से नारी को गर्भवती करता है। अगर आपने शास्त्र पढ़े हो अपने हिंदुओं के, वो तपस्वी होते थे, थोड़ी देर के लिए वो उन्होंने आंखें अपनी उस दृष्टि से खोली और वो गर्भवती हुई। खैर, समय बदलता गया, बड़ी दूर की बातें है वो तो। हम ले जो हमारा विषय जारी है, भगवान ने एक विशेष बुद्धि हमें दी है। जब ये शब्द विशेष आता है शास्त्रों में या मेरे जैसों के वाणी से, विशेष का मतलब जो ज्यादा सोच सके। बेटी, विचार शक्ति, विशेष बुद्धि इज इक्वल टू विचार शक्ति है। विशेष बुद्धि इज इक्वल टू विचार शक्ति, जो विचार कर सके। और कोई भी आपका अंदर का और बाहर का अंग विचार नहीं कर सकता। इसकी हमें पग पग पे जरूरत है विचार की। आज टिंडे लाऊं तो करेले नहीं, करेले तो बड़ी गर्मी है, बार बार पानी पीना पड़ता है, टिंडे लाऊं, विचार से मन में निर्णय करने पड़ेगा। अब मुझे कपड़ा लेना है, मैं धोती ले लूं या सूट सिला लूं? अच्छा, पत्नी से धोती ले लेती हूं, बड़ी गर्मी है, 2-3 महीने गुजर जाएंगे, विचार शक्ति। मुझे 2-3 दिनों के लिए बार बार पत्र लिख रहा है, जाऊं कि नहीं, विचार शक्ति। छोड़ टंटे, इसे सत्संग सुनता है, जितना हो सके छोड़ पर, इस तरह जिंदगी गुजर जाएगी तेरी, तो छोड़, कर्तव्य कर्म का बाकी छोड़, विचार शक्ति। ये किसी के पास भी, दरिंदों का पिंदों का, किसी के पास, ये इंसान को भगवान ने दी है। इस मूर्ख इंसान ने, इस मेरी बुद्धू नारी ने गंदे गंदे विचार करके, काम के, ये मेरे पति बड़ा चाहिए, मुझे बड़ा प्यार करता वगैरह वगैरह, क्रोध के, लोभ के, अहंकार के, बुद्धि के आवरण डाल। वरना विचार शक्ति बहुत अच्छी थी। अब ये नियम क्यों बना, मैं कुछ जवाब नहीं दे सकता।
جیسے بچہ رات کو سوتا ہے، ہماری گینی آتی، بچی تو آ جاتی ہے، کچی آتی ہے، پر نیم ہے. اچھا، چھوٹی سی بدری سورج تو چھپا لیتی ہے، حالانکہ سورج سے بخارات اٹھی ہیں، بخارات اٹھ کے سورج کو چھپا لیتی ہے. یہ کیا بات بنی؟ نیم ہے. کیا کوئی پرشن کرے اور کیا کوئی اتر دے؟ یہ بھگوان نے ہے بڑا وچتر نیم، میری بھگوتی ہے بڑا ولکشن نیم، پر نیم ہے. اسی طرح یہ کہ رب نے نیم بنا دیا کہ اگر ہم نکاراتمک وتیوں میں، نکاراتمک نیگیٹو کوالٹیز، یہ پانچوں ہے: کام کرو، بولو، بھنکار. ویسے میں کلیئر کروں گا، 5 نہیں ہے، 1 ہے جی، 5 نہیں ہے، 1 ہے. ویسے بار مکان کا آپ نے نام کیا لکھا ہے؟ شانتی نکیتن. نکیتن ہوتا ہے گھر، ارتھات شانتی سے بھرپور یہ گھر ہے. بھگوان کرے ایسے ہی بار نام لکھا ہوتا ہے شانتی نکیتن. کبھی نیا مکان بنانا تو ضرور یہ نام رکھنا، شانتی نکیتن. بہت پیارا نام ہے یہ، اپنے راشٹر بھاشا کا بڑا اچھا شبد ہے، شانتی نکیتن. اب یہ سارا مکان جتنا بڑا ہے، شاید 1000 گز کا ہے، یہ زیادہ ہے، یہ سارا مکان یہ شانتی نکیتن. لیکن اندر جا کے ہم کیا کرتے ہیں؟ یہ آنگن ہے، وہ شانتی نکیتن کے اندر ہی ہے نا. ہاں، اور یہ باتھ روم ہے، یہ مہمانوں کے لیے باتھ روم ہے، یہ ہمارے پریوار کے لیے باتھ روم ہے. اچھا، پھر پریوار کے لیے جو ہے کیا پروشوں کے لیے یہ ہے اور استریوں کے لیے الگ بنا ہوا باتھ روم. گھروں میں بھی ایسا ہوتا ہے. اچھی سویدھا. یہ شوچالیہ ہے، استریوں کے لیے یہ ہے اور پروشوں کے لیے یہ ہے. اچھا، یہ بہت بڑا سٹور ہے، یہ چھوٹا سٹور ہے. یہ مہمان آ جائے تو وہ گیسٹ روم ہے ان کے، یہ الگ، اور ہمارے اپنے پریوار کے یہ 3 کمرے الگ ہیں. اچھا، یہ رسوئی ہے، یہ ایمرجنسی رسوئی ہے. اچھا، تو یہ اسی شانتی نکیتن کے الگ الگ ستھان ہیں جس میں جو کام ہوتا ہے ویسا نام رکھا گیا. یہ شین ککش ہے، شین ککش جس میں آپ آرام کرتے رہتے تھے. اچھا، آپ کا بیٹی، آپ کا وہ آپ کا سونے کا کمرہ، اپنا شبد ہے شین ککش. ہاں، اچھا، یہ ہمارا بیٹھک ہے شانتی نکیتن کے اندر، ڈرائنگ روم بنا رکھا ہے. اچھا، یہ ہمارا ڈائننگ روم ہے، ارتھات بھوجنالے ہے، اس سے ہم سارے بیٹھ کے بھوجن لیتے ہیں. اب ساتھ ہی بھوجنالے کے آپ کا پاک شالا ہے، پاک جہاں آپ روٹی پکاتی تھی، جب کچا راشن تیار ہوتا ہے، پاک شالا ہے شانتی نکیتن کے اندر. پر جس پرکار کا کام ہوتا ہے نام ویسے رکھا گیا. اب آپ سمجھیں، یہ دستان یاد رکھنا ہے، کام چاہنا، کام ٹو وش، ٹو ڈیزائر، ٹو ڈیمانڈ، اور ایکاگر رہنا. کام سنسار میں ایک ہی وشے رب نے بنایا ہے، کام. کیا مطلب؟ چاہنا. اچھا، یا مانگ کرنا، چاہنا یا مانگ کرنا. اچھا، کام میں چاہنا ہوتا ہے یا مانگ کرنا. اچھا، انگریزی میں کئی شبد بن جاتی ہیں، آپ ان سے کہیں گے ڈیزائر، ڈیمانڈ. اچھا، لانگنگ، جس کی بنا رہ نہیں سکے آدمی، ترسنا، لانگنگ. دنیا میں ہے ایک ہی کام. پھر دھیان دینا، کام میں نے، پھر مجھے آپ ارتھ بتائی، کام میں نے چاہنا، بس یہی سب بنائیے. باقی کام میں نے چاہنا یا مانگ کرنا. مانگ کرنے مارو کھا، چاہنا، چاہ کرنا کہ وہ وستو میرے پاس ہونی چاہیے، کسی کو چاہ نہ کہیں گے. من اور بدھی دونوں مل کے جس کے لیے تک سے چاہنا، اس کے ساتھ میرا رشتہ ہو جانا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، چاہنا. رب نے دھیان دینا، میں کہاں لے جا رہا ہوں آپ کو،
اپنے ہندو دھرم میں لے جا رہا ہوں، اپنے مہرشیوں کے تپ کے آنگن میں آپ کو لے جا رہا ہوں، میں آپ کو تپوون میں لے جا رہا ہوں، تپوون اپنے ساتھ میں آپ کو مانسک روپ میں تپوون میں لے جا رہا ہوں۔ بھگوان نے سرشٹی تو بنائی اور نانا پرکار کے روپ بنا دیے، نام ہم نے رکھے، ناری بنائی رب نے، نام ہم نے رکھے، کشلیا، ساوتری جو ہے کوئی اور نام رکھ دیے، نام ہم نے رکھے ہیں، روپ رب نے یہ کہنا نام بھگوان نے رکھے۔ اگر نام بھگوان نے رکھے ہوتے تو ہر جگہ ایک ہی نام ہوتا۔ اپنے پرات میں کوئی نام ہے، پنجاب کے پرات میں کچھ اور نام ہے، وہی چیز نام ہو، آگے چلو ذرا اگلے آگے کچھ اور ہی نام ہے، اگلے پرات میں اور نام ہے، نام انسان نے رکھے اور روپ رب نے بنایا۔ مان جانا نہ بابا، نہ ماننے والی بات ہی نہیں، روپ پرماتما بناتا ہے، یہ شکل نام بدل جاتی، نام انسان بناتا ہے، ٹھیک ہے۔ رام نے بھگوان نے تو نام روپ بنائے، کنٹرول کر لیں، بھگوان نے نام روپ بنائے، ایکاگر ہو جانا، کہیں نہ جانا آپ کو اپنی قسم۔ بہت انقلابی وشی ہے، بڑے بڑے دراچاری سداچاری بن گئے، ڈاکو سے منی بن گئی اس وشی کو لے کر، جو آج پرماتما چھیڑ رہے ہیں، ویشیا سے پرماتما کی قسم بھکتی متی بن گئی۔ ایک ناستک وویکانند چوٹی کا انٹرنیشنل مہاتما بن گیا، اسی بات کو سمجھتے ہیں۔ بھرتری جیسے راج پاٹ کو لات مار کے سنیاسی بن گئے، اسی بات کو سمجھ کرتے۔ یہ بہت کمال کا وشے ہے، انیکوں کی بگڑی بن گئی۔ رب نے تو نام روپ بنائے، ٹھیک ہے، پرماتما نام روپ بنائے، ہاں، یہ کام کس نے بنایا؟ چانا لے لو بچے، یہ چانا میں آپ کو چاہتا ہوں، میں اس کو چاہتی ہوں، میرے پاس وہ چیز ہی جو ہم سنسار بھگوان نے تو نام روپ بنائے ہیں، یہ چانا کس نے بنائی؟ کون چاہتا ہے؟ من کیوں چاہتا ہے؟ یہ بات سمجھ میں آ جائے، مجھے آپ کے سروں کی قسم اور اپنے دھرم کی قسم، انسان تو دیوتا بن گیا۔ یہ پہلے ہم اس بات پہ نوٹ کریں، چاہنا کس نے بنائی، یہ کام کس نے بنایا؟ کام میں نے چاہنا، ٹو وش، ٹو ڈیمانڈ، ٹو ڈیزائر، بول میری بیٹی بول، رات تو مرتی رہتی ہے، فلانی چیز مجھے ملے، فلانی چیز ساڑی نہیں دیتے، سوٹ نہیں دیتے، فلانا کھانا نہیں دیتے، ہمارے گھر میں مکان نہیں ہے، جہاں میں چاہتی ہوں وہاں پر میری شادی کیوں نہیں کرتے، جب پتا ہی نہیں شادی کرنی ہے تو میری اچھا انسار کیوں نہیں کرتے، ہائے میری گودی ہری کیوں نہیں ہوتی، بھگوان بچے کیوں نہیں دیتا، یہ تو کچھ نہیں چاہنا، فلانی چیزیں ہمارے گھر میں کیوں نہیں ہوتی، ہر ایک گھر میں فریج ہے، ہمارے گھر میں فریج کیوں نہیں، ہر ایک گھر میں جو ہے وہ چیزیں ہمارے گھر میں کیوں نہیں، ہر ایک کا اپنا مکان ہے، ہماری کوئی مکان، یہ چانا کس نے بنائی؟ بچے کہتے ہیں وہ دیکھو واحدان کے پتر بھی بیے ہو گئے، میں کیوں نہیں بیے ہوتا، اتنی ٹرائی کرتا ہوں میں پھر ہی فیل ہو جاتا ہوں، ربا میں نہیں کیا کروں، میں اب کیا کروں، کیوں میرے پاس کیوں نہیں ہوتی؟ آپ دیکھو گندری مندری جو ہے اس کے پتا جو ہے یہ کیا نام ہے، یہ سفیدی کرتی ہیں بازاروں میں گلیوں میں، اس کی لڑکی میٹرک ہوگی اور میں نہیں ہو رہی۔ چاہنا یہ کس نے بنائی؟ یہ کام میں نے چاہنا، یہ کس نے بنایا؟ بڑے دھیان سے بولنا، نام روپ تو رب نے بنائے، نام ہم نے بنائے، پر یہ چاہنا، ہو از دی میکر آف چاہنا، ہو از دی کریٹر آف چاہنا، ہو از دی کریٹر آف چاہنا، ہو از دی میکر آف چاہنا، یہ کون بنانے والا ہے؟ ہو از دی آرکیٹیکٹ آف کام، آرکیٹیکٹ تو مکان بنانے والے راج مزدور، پر یہ کام کا آرکیٹیکٹ کون ہے؟ حیران کر رکھا اس چھوٹی سی میں، چھوٹی سی بات ہے، اور آپ کی جاتی تو کیا کہ بہت ہی بدھو، مجھے معاف کرو یا نہ کرو، بڑی بدھو ہے، خود چاہ کے خود مکڑی کی طرح الجھ جاتی ہے، دیکھ لو کہ نر نہیں تو الجھ جاتی ہے، اور چاہتی بھی تو خود ہے، یہ نر مل جائے نا مل گیا، بچے مل جائے نا مل گئے، مکان مل جائے نا بھگوان دیتی ہیں، ذرا اچھے کپڑے مل جائے نا مل گئے، ذرا خوبصورتی ہو جائے ہو گئی، ذرا میں مجھے کھایا پیا
لگ جائے نا لگ گیا, ذرا میں سندر لگوں نا لگ گئی, ذرا میرے بچے پڑھ گئے نا پڑھ گئے. اس کے بعد یہ چنتائیں, یہ بے چینی, یہ بیماری, یہ فکر, وہ لڑکیاں بڑی ہو گئیں, بار مکھی ہو گئیں, آپ کے کہنے میں نہیں رہتی, آپ کا کہنا مانتی نہیں, پھر شادیاں نہیں ہو رہی, یوگ ویوہار نہیں مل رہا ہے, لڑکے اپنی گھر والی سے منہ لگ گیا ہے, یا لڑکا ٹھیک نہیں ہے, شرابی بن گیا, کتنی دکھی ہو رہی ہے تو اس سمے میں. اور چاہنا تیری اپنی چاہنا ہے, تیری اپنی مانگ ہے, تیری اپنی کام ہے, تو نے خود کامنا کی ہے. کام کس نے بنایا؟ کمان. روپ رب نے بنائے, نام ہم نے بنائے, اور یہ چاہنا کس نے بنایا جس سے انسان بے قرار ہے, اپنے گھر بار چھوڑ کے کہاں کا دھکے کھاتا ہے, ودیش میں جا کے میں پت پڑھا ہوں, ودیش کی بےعزتیاں کرواتا پھرتا ہے صرف دھن کے لیے, دھن کی چاہنا کے لیے. کوئی کینیڈا گئے ہیں, پت سنو تو اب رو پڑو, کینیڈا والے, امریکہ والے, انگلینڈ والے, رشیا والے, جرمن والے, جو ہمارے بھارت یہی گئے امبالہ سے یا جگادری سے, اتنے کنٹری کے پاس سنو تو آپ تو دنگ رہ جائے اپنے ہندوستانی گئے ہوئے. کتنی بےعزتی ہو رہی ہے. ایک کبھی جیل میں بیٹھا ہوا ہے, اس نے کوئی شرط نہیں پوری کی ہوگی, اتنا رو رو کے لکھتا ہے مجھے نہیں چھوڑنا. گیا تھا ماں کا پتر ایک سے انیک کرنے, اندر دے دیا گیا. ان نیچرل ہے, آنا جانے سے بھگوان نے آپ کو شریر بنائے, انگ بنائے, یہ روز آنا جانا ان نیچرل. شریر گر جائے گا, جی نر کے انگ اور ہے, آپ کے انگ اور ہے, آپ کو اتنا گھومنا پھرنا چاہیے بھی نہیں, پر یہ چانا گھما رہی ہے, نہ چاہنے پر آپ کو دھکے دے رہی ہے. ایون یو سی دیٹ آئی ڈونٹ وش بٹ یو آر باؤنڈ ٹو ڈو دیٹ. یہ چانا کس سے بنائی؟ ہائی, یہ چانا جب آپ دکھ پاتی ہے تو پھر کہتی ہے سورے کس بھڑوے بنائے, اڑدے بھور پنجرے پائے, سورے کس بھڑوے بنائے, کہ کس بھڑوے نے سورے بنائے گئے, سسرال بنایا اڑدے بھور, ہم تو بڑی تھی سوتنتر, پنجرے پائے, ہم پنجرے پائے گئے. سورے کس بھڑوے بنائے, اڑدے بھور پنجرے پائے. اور اگر میں بتاؤں کس نے بنائی گئی تو آج پسند. سورے کا مطلب کیا؟ سسرال کا مطلب کیا؟ پتی کی چانا کس نے بنائی؟ سوچتی ہے نہیں اور سسرال والوں کو گالیاں دے رہی ہے. سسرال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پتی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چانے کا مطلب کیا؟ کام, اچھا. یہ کس نے بنائی؟ اور رگڑو ذرا اپنے آپ کو. میں پھر کہہ رہا ہوں, روپ رب نے بنائے, نام ہم نے بنائے ویوہار چلانے کے لیے. یہ چانا کس نے بنائی؟ ہم جو سنسار کی کئی چیزیں ہیں اپنی جگہ ہے, سنیما بنا لے, 100 لاکھ روپیہ لگا لے, کروڑ لگا لے, ہاں ہم ہی نہ چاہے تو دے دے گا. آپ میری بیٹی میں چھاتی سے لگا رہا ہوں, آپ میری ماں چھاتی سے لگا رہا ہوں, پر آپ کی چانا کس نے بنائی جو نہ ترستا ہے, مرتا ہے, پٹتا ہے؟ یہ چانا کس نے بنائی؟ اور نر کی چانا کس نے بنائی؟ جہاں تیرے طرح نہ چاہو تو میری بیٹی آپ بھیلے کی ہے, برا نہ منانے میرے پتر, آپ ایک کوٹی کی بھی نہیں اگر چاہنا نہ کی جائے. انسان ایک نئے پیسے کا بھی نہیں اگر بازار میں جان ہو جائے, جیسے میرے پاس بھگوان نے دیا ہے, یہ جان ہو جائے نا, اور گلی میں 2 چیزیں بکنے آئے, مٹی دا بورا لے لو, مٹی دے بورے دی کتنے روپے؟ 5 روپے. یہ انسان بک رہا ہے, لے لو, تو میں کہا 5 پیسے میں کوئی نہ آپ کو خریدے. مٹی دا بورا تو بک جائے گا لیکن آپ نہیں بکیں گے. مٹی دے بورے کی قیمت دے دے گا لیکن ناری کی قیمت کوئی نہیں دے. اگر میرے جیسا جان ہر ایک کے پاس ہوگا, مٹی کے بوری کی قیمت تو ہے, اور آج نر ناری کی کوئی قیمت نہیں اگر وچار ہو پلے. یہ چانا اور ترستی آپ کے لیے کتنا ترسا جاتا ہے, آپ ان کے لیے کتنا ترستی ہیں, اور اولاد کتنا رولا رہی ہے, اپنا اولاد کے لیے کتنا ترستی ہے. اگر آپ کا لڑکا نہیں ہوا, لڑکی ہو گئی ہے, اب تو میرے پربھو نے وچار دے دیے, پر وہ دن یاد کرو کتنے آپ سرپنی بھر کے ٹھنڈے سانس لیتی کہ پرماتما نے ہمارے مقدر میں ایک بھی لڑکا نہیں. لڑکا کیا کر لیتا, کون سا چاند چڑھا دیتا, پر چاہنا کسی چاہنے برباد کیا. یہ تو شکر منا کہ پرماتما نے ستسنگ دیا, وچار دیے, تیرا کوئی پن تیرے آگے آ گیا, ورنہ گھول گھول کے مر جاتی ہے. میں لڑکا کوئی نہیں. یہ چاہنا, ہمیں بابا نوکری نہیں ملتی, چاہنا. دیکھ لیجیے گا, میں نے نوکری میں نے ڈاکٹر بننا ہے تو مجھے جگہ ہی نہیں ملتی. میں نے انجینئر بنا, مجھے جگہ یہ ٹو وش. اور میں آپ کو چھوڑتا ہوں اور آپ سے اچت جواب چاہتا ہوں ہماری ہندو دھرم کے انسار. سرشٹی رب نے بنائی,
اس میں انسان بنائے, انسان کو विशेष बुद्धि दी, विशेष बुद्धि सोचने की दी, सोचने में चाना किसने बनाया, चगलना मारना, सोच के बोलना. ये काम जिसे हम अपने हिंदू धर्म में बोलते हैं काम, मैं इसको आसान करके कह रहा हूं चाना. काम मैंने टू विश, टू डिमांड, ये डिमांड किसने बनाई, चाना किसने बनाई. इसी ने हलचल मचा रखी है सारे संसार के अंदर. इसी ने देने की चीजों को इतना कीमती बना रखा, वरना कोई कीमत नहीं. परमात्मा की कसम, संसार की कोई कीमत नहीं. आप ना चाहो तो ये ढेले का सिनेमा हॉल है कि नहीं, आप ना चाहो तो पार्क ढेले के है कि नहीं, आप ना चाहो तो क्लब में किसी काम की है, किसी चीज की है. इकोनॉमिक्स के चैप्टर पढ़ना, डिमांड एंड सप्लाई, मेरे कहने पर इकोनॉमिक्स के चैप्टर डिमांड एंड सप्लाई, कितना विस्तार से कम्युनिस्ट लिखता है. आप रो पड़ेंगे ये पढ़ करके डिमांड एंड सप्लाई के चैप्टर इकोनॉमिक्स में. डिमांड एंड सप्लाई. अगर इंसान डिमांड ना करे तो वो कहता है गलियों में चीजें धक्के खाते मिले जिनकी कीमतें इतनी बढ़ चढ़ के हो गई हैं. आप मूर्खता से डिमांड करते, डिमांड पर डिमांड बढ़ाई जाएंगे. जो है सप्लाई करने वाला वो कीमत बढ़ाई जाएगा. मोर दी डिमांड, मोर दी प्राइस, चीज बढ़ती जाएगी. पर आपके पहले विचार नहीं ना. इकोनॉमिस्ट तो बहुत शाना आपको शान देते, पर वो ऐसा मानता कौन है, कोई मानता ही नहीं. तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, जो मेरे खड़े हैं वालिया जी, जवाब देने के लिए भगवान करे ये माकूल यानी उचित जवाब दें. चाना किसने बनाई? हाँ जी, मन ने बनाई. बहुत अच्छी शब्द, मन ने चाहना बनाई. फिर सोचो, अगर मन ने चाहना बनाई तो फिर मन छोड़ को देता है. वालिया जी, आपने इस पर नहीं सोचा. आप विशेष अमाला में इसी सत्संग के लिए मकान बना के रह रहे हैं, फिर आप कैसे जवाब दे रहे हैं? अगर मन ने बनाई तो मन कभी भी ना छोड़े. मन छोड़ के देता. आप दिन प्रतिदिन आप क्यों छोड़ते जा रहे हैं? दिन ब दिन कई कामना आप छोड़ चुके हैं वालिया जी. आपका जवाब आपकी झोली में. कई कामनाएं छोड़ चुके, कई आपने स्कीमें बना रखी थी, कहां गई वो? अगर मन कामना बनाता है, वैसे ठीक कह रहे हो आप, तो मन फिर कुछ समय बाद छोड़ तो देता है. मन ने कामना की ने कितनी तरस तरस के मां को नाराज किया, बाप को नाराज किया, बहन को नाराज किया, भाई कितना रोया, लेकिन तूने शादी वहीं की जाती थी. सच बता कितने महीने निभाया? बाबा 4 महीने. 6 महीने तो कचहरी में खड़ी थी तलाक लेने के लिए. मन ने चाहना बनाई उस विशेष पुरुष की और सारे परिवार को निराश किया. तेरा नाम ना निकल जाए मेरे मुंह से. और फिर वही तू कचहरी में खड़ी. कुछ दिन पहले कचहरी में शादी के लिए खड़ी थी और अब तो कचहरी में तलाक के लिए खड़ी. मन ने चाहना उसको अपने पति की बनाई और छोड़ने की. मन नहीं बना रहा है. अगर मन बनाता तो मन फिर पकड़े रखे, क्यों छोड़ना चाहता? वो बड़ा जरूरी प्रश्न है, बड़ा जरूरी प्रश्न, आसान नहीं. फिर आइए फिर सोचें, यहां तक तो हम पहुंच गए. मन ने कामना बनाई. अब उसके बाद जरा मैं करता हूं वकील की तरह या किसी एडवोकेट की तरह, फिर मन उसको छोड़ता क्यों जी? फिर कामना किसने बनाई? पुत्र, आप इस पर रहो ना, आप इधर से क्यों जाते हो? डोंट बीट अबाउट दी बुक्स, कम टू द पॉइंट. अज्ञानता के कारण अज्ञानता ने कामना बनाई. अब फिर मैं बाहर चलो, अज्ञानता किसे कहते? तो फिर अज्ञानता किसने बनाई? पक्का रहा कि मकौड़े के 2 मकौड़े हो गए, अगली सीढ़ी फंसाई रखी, तो उसने मेरा खून पीना ही. मकौड़ा तो नहीं छोड़ता पर भान कामना छोड़ देता. फिर हम सोचे ना, कामना बनाने वाले अगर इसने बनाई तो छोड़े नहीं, छोड़ता है तो फिर इसकी कामना है नहीं, फिर कामना किसकी है? मन ने कामना बनाई, ठीक है, सारे मान गए. इसने बनाई, इसने चाहा, तो फिर छोड़ क्यों देता है? फिर छोड़ी नहीं ना, उसको कस के पके रखते कि जब मैं ही कामना बनाने वाले तो मैं छोड़ू क्यों? गुड. फिर मेरे सजनों हो, मेरी देवी हो, फिर डिमांड करके फिर ये छोड़ कर देता. आप कहेंगे अज्ञानता. फिर अज्ञानता बनाने वाली मन है. फिर अज्ञानता किसने बनाई? आप कहें माया. नहीं,
माया तो 5 तत्व और 3 गुणों से है, ये तो रब ने बनाई। माया को तो परमात्मा ने बनाया। गीता जी ने लिखा, ये मैं आता हूं माया का, अपने माया का सहारा लेके प्रकट हो जाता हूं। कहां इससे हिंसा कोई पार, मेरी ही माया है। मम माया शब्द लगाया, मम देख लो, मम माया, मेरी माया, दुर्त्या पार जाना बड़ा मुश्किल है। मेरी माया से पार उतरना बड़ी मुश्किल है। चाहना कौन बनाता है, काम किसने बनाया। मानो कि पिछले जन्म की फिर बात नहीं हल होगी। पिछले जन्म में फिर कामना थी, वो किसने बनाई। फिर उसके पिछले जन्म में किसने बनाई। फिर उसके पिछले, तो लंबा लंबा प्रश्न होता गया। देयर बी नो सॉलिड आंसर। हम पीछे पीछे मुड़ते जाएंगे। अगर पिछले जन्म में कामना बनाई तो फिर उसके पिछले जन्म, फिर उसके जन्म में, फिर इन दी वेरी बिगनिंग कामना किसने बनाई। कामना भगवान महादेव पुत्रा, कामना आह घोड़ा रड़े मैदान, कामना भगवान ने बनाई। पुत्र, अगर जो चीज रब बनाता है वो कोई भी नहीं छोड़ सकता। पुत्र, जो चीज से परमात्मा बनाता है, मैं आपको पक्की बात गीता की बताऊं, वो नेचुरल होती है, उसे बोलते कुदरती, प्राकृतिक। प्रकृति को कोई नहीं छोड़ सकता। हम आप प्रकृति को छोड़ सकते हैं, जो चीज गैर कुदरती होती है उसको छोड़ देती है। कुदरती को कोई नहीं छोड़ सका आज तक। भगवान खुद भी आए अवतार लेके, अपनी कुदरत को नहीं छोड़ते। छोड़ी वो चीज जाती पुत्र बेटी जो चीज गैर कुदरती है, जो सुपर इम्पोज की गई, जो ऊपर रखी गई। अब मैं आया हूं, ठीक है, अब आकर के थोड़ी देर के बाद मैंने क्या किया, मैंने अपनी ओर से ये रुमाल यूं रख लिया। हाँ, अब मैं थोड़ी देर बाद मुझे कोई महसूस होगा तो मैंने यूं रख दिया, ये तो क्या मैं सिर भी उतार के रख दूंगा इसी प्रकार। सिर तो रब ने बनाया, ये तो कुदरती है, प्रकृति का। इसको तो नहीं होता जो चीज खुद, बड़ा सदिष्टान दे, जो खुद मैंने अपने सिर पे रख लिया वो तो मैं उतार दूंगा, पर ये नहीं कि इसी तरह मैं सिर भी उतार के रख दूंगा। कोई ये तो रब ने बनाया है, दिस इज नेचुरल एंड दिस इज अननेचुरल। दैट आई सुपर इम्पोज दी माई हैंडकरचीफ। अगर मैंने सुपर इम्पोज किया है, हाँ, तो मैं इसे उतार भी सकता हूं, लेकिन ये तो नहीं कि मैं थोड़ी देर के बाद सिर भी उतार कर रख दूंगा। ये तो परमात्मा को बनाया हुआ है, ये तो नेचुरल है, शरीर का अंग है। इस तरह कामना अंग नहीं है, सुपर इम्पोज्ड है, आरोपित है। आपने शब्द है आरोपित या गिल्टेड, गिल्ट में मुलम्मा। जैसे आप पानी चढ़ा देती हैं चांदी के जेवरों पर, सोने का पानी, ये मुलम्मा चढ़ा, ये उतर जाएगा। कामना किसने बनाई। कामना प्राणी पदार्थों के साथ जब हम, अच्छा, ये तो दृष्टि से मन ने कामना बनाई, दुख दृष्टि से मन छोड़ देता है। अगर ये चीज नेचुरल हो तो मन, मैं तो यही तो कह रहा हूं चमन जी, आप जुगादी से विशेष आए हैं, सुख दृष्टि से मन बनाते तो सुख दृष्टि बनाई गई ना, इट इज नॉट नेचुरल। जो चीज बनाई जाती है वो मिटती है। भगवान ने खुद कहा, मैंने सृष्टि बनाई और मैंने इंसान बनाया, जो पैदा हो मौत उसको। ये सिद्धांत है। जो चीज ना हो बनाई जाए वो मिट जाएगी। हाय मेरे रब्बा, हाय मेरे रब्बा, वो सुन, जो चीज ना हो बनाई जाए वो मिट जाएगी। सृष्टि नहीं थी, रब ने बनाई, कर ले आ जाती है। आओ मेरे रब्बा, आओ कर लो गल्ला। ये सृष्टि नहीं थी, रब ने बनाई, रब मिटा देता। ये शरीर नहीं था, निगाहों से पहले निहा हो वजूद, ये फिर बीच में निहा पर ये हो जाए अंजाम काल। पहले नहीं था, अब है, आखिर में नहीं रहेगा। जो चीज ना हो बनाई जाए मिट जाएगी। सिद्धांत पकड़ लो, जो चीज ना हो बनाई जाए मिट जाएगी। सिद्धांत बेटे, सिद्धांत है ये। खोलो अपनी अकल। जो चीज पहले नहीं थी, बिल्कुल बीच में प्रकट हुई, मिट जाएगी। आपका बेटा नहीं था, आपने नर नारी ने मिलकर पैदा किया, मर जाएगा। मुझे कहने की आज्ञा दीजिए, कोई मेरे शब्दों को बुरा न मनाना। मैं बहुत ही कैसी हूं, लेकिन आप चीज खुद बनाती हो, मिट जाएगा। लड़के आपको मां के पेट से नहीं लेके गई, हाँ, खुद आपने बनाया है, मिलजुल कर मर जाएगा, अलग हो जाएगा, बिछड़ जाएगा। हाय, और ये शरीर हमारे मां बाप को मर जाएगा, बिछड़ जाएगा, वियोग हो जाएगा, नहीं रहेगा। जो चीज ना हो बनाई जाए वो नहीं रहती। भगवान खुद कहती है, जो पैदा हो मौत उसको आए जरूर। अगर आपने कामना पैदा की है
मर जाएगी। सिद्धांत बनाओ ना, कामना थी तो नहीं, हमने बनाई ना, नहीं रहेगी। ओए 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 ओए। क्योंकि रब का नियम क्या है, जो चीज बनाई जाएगी, हमने कामना, फिर कामना निचलो तो ना ही। सृष्टि रब ने बनाई है, सृष्टि थी नहीं, रब ने खुशी से बनाई। हजारों वर्षों के बाद भगवान अपने में ले लेते। बड़े बड़े पैमाने पर भी यही नियम है, छोटे पैमाने पर भी नहीं। हम कामना बनाते हैं, मिटा देते। सवाल फिर प्रश्न बोधे चिन्ह, ये साइन ऑफ इंटरोगेशन ये खड़ा, कामना किससे बनाई? इतना समझ आ गई हमें, कामना नेचुरल नहीं है। कामना मेरे सिर की तरह स्वाभाविक नहीं है। कामना उसी तरह जैसे मैंने अपने सिर पर रुमाल रख लिया था, कुछ समय के बाद मुझे रुमाल भारी प्रतीत होगा, चाहे आधे घंटे बाद प्रतीत हो, दो घंटे बाद प्रतीत हो, ये मुझे भारी प्रतीत होगा, चूंकि ऊपर रखा गया है। पहले नहीं था, भारी हो। जब चीज भारी नजर आएगी तो मैं कोई अबनॉर्मल हो जाऊंगा, असामान्य हो जाऊंगा, असामान्य हो जाने के बाद उतारूंगा। इस तरह जितनी संसार की चीजें हम चाहती हैं, कुछ 2 जन्मों के बाद, 3 जन्मों के बाद, 10 जन्मों के बाद हमें भारी प्रतीत होती है। फिर हम इनसे उनको छुड़वाती हैं, चाहे माँ है, चाहे बाप है, चाहे बहन है, चाहे भाई है, चाहे पति है, चाहे पत्नी है, चाहे अपना शरीर है। ये जब हमें भारी प्रतीत होता तो हम छोड़ दें, नहीं नहीं नहीं, मुझे नहीं चाहिए। क्योंकि रुमाल मुझे भारी प्रतीत होगा, 10 मिनट बाद, 15 मिनट बाद मैं उतारूंगा। इसलिए ये चीजें जन्म पर जन्म लेके, जन्म पर जन्म लेके, जन्म पर जन्म लेके ज्ञानी जरूर पहुंच जाए आखिर को। ये आपके प्रभु कह रहे हैं, ये आपके सरकार कह रही है। कई जन्मों के बाद जिनके लिए तरस तरस के हम मरते हैं, इनकी चानक खत्म हो जाएगी। ये हमें भारू नजर आएंगी। उधर रब ने एक नियम बना रखा है, उपयोगिता ह्रास नियम, लॉ ऑफ डिमिनिशिंग यूटिलिटी। प्राणी पदार्थों का जितना आप इस्तेमाल करेंगे, इनकी वैल्यू, इनका रस घट जाएगा और आप थूक की तरह फेंक देंगे। हाय हाय, कितना गजब का नियम है अपनी इकोनॉमिक्स का, कि दुनियावी प्राणी पदार्थ को बार बार कंज्यूम करने में रस नहीं रहता। फिर मन इनसे उब जाता है, दिल टूट जाता है। लॉ ऑफ डिमिनिशिंग या उपयोगिता ह्रास नियम, करो इनका कंज्यूमर बनो, दिल टूट जाएगा, मन नहीं करेगा, फिर इनका इस्तेमाल करने का मन नहीं करेगा। कोई भी साड़ी चाहे 10,000 रुपए की है, बार बार पहनो, मैं नहीं आप पहनती। लो, कितनी बढ़िया चीज हो। 8-8 लाख के मकान दे दिए गए, 5 लाख में, 4 लाख में। क्यों? दिल तंग आ गया, मन घबरा गया, अब वो नए बनाए फिरते हैं। पहले तो बेचा, हमारा मन तंग आ गया था, किसी ने वहम डाल दिया इसमें कोई गुलाम हुसैन है। क्या मकान उसने लेना था सस्ते रूप में? आजकल ये भी बड़ी बीमारी चल पड़ी है, इसमें हुआ जी, इसमें गुलाम हुसैन है, इसमें कबर आई। पता नहीं कहां देनेदार बनेंगे ये लोग, जो आप माताओं के मन में वो डाल देते हैं। क्या एक वहम। खैर, तो मैं दर्ज किया चाहता हूं, ये सब चीजें समय पा करके अपना रस छोड़ देती, हमें रस नहीं देती। ये नियम अटल है। फिर संसार की चाहना, जिससे संसार जवान है, जिससे संसार खिल खिल के हंस रहा है, बेटो इसकी चाहना न करो, ये कुछ भी नहीं। अभी आपको भगवान जी का ज्ञान मिल रहा है, अब ये कुछ भी नहीं आपके लिए, कुछ भी नहीं। क्या वैल्यू आपके लिए सिनेमा की, क्या वैल्यू है बढ़िया बढ़िया कपड़ों की, मेकअप की। कई चीजें पड़ी आपको आवाजें मारती हैं, कई चीजें कंघी और वो कई चीजें मेकअप करती थी, अब भी पड़ी है, आवाजें भी मारती है। जा नहीं जा, नहीं मैं नहीं। क्यों? अब क्यों नहीं? पहले तो रोज तो मुझे हमारे से प्यार करती थी, अब वो सुर्खी, लाली, बिंदी और बतेरी चीजें जो मुझे नाम नहीं आती, बतेरी पूछती हैं आप करके, क्यों हमारे साथ दोस्ती को तोड़ दी? देख लो, नाम लेती हैं आपका, लेकिन नहीं, कई चीजें और भी है नाम लेती हैं आपका, आप नहीं। कई चीजें, कई कपड़े पड़े आपने नहीं, अपने बेटे को कपड़े कट कटा के खुद पहन ले, मैंने नहीं पहनने। देख लीजिएगा सरकार, मैं बहुत नजदीक ले आया हूं आपको। ये संसार की वैल्यू कामना से है, इसलिए दुनिया बनाने वाला अपने मुंह से कह रहा है, हवस है तेरी दुश्मने खौफनाक, जबरदस्त अर्जन इसे कर हलाक। तेरा सबसे बड़ा दुश्मन तेरी कामना है, पहले इसको काट, तब कहे हरे कृष्ण हरे कृष्ण। इन्हें काट कर ढूंढ फिर वो मकाम, पहुंच कर जहां से लौटे मदाम। दुनिया बनाने वाला कह रहा है कि पहले जो तूने खुद अड़ंगे मड़ंगे बनाए कट, उसके बाद तू कहे श्री कृष्ण शरणम मम। उसी तरह जैसे शादी कर रखी हो,
ہاں اب وہ آپ سے بھی پیار کرتا ہو، بہت پیار بڑھ گیا، اب وہ روتا ہے آپ کے لیے، آپ کہتی ہوں میں تیری پتنی بننے کو تیار ہوں، میں سب قربان کرنے کو تیار ہوں، کملے آپ پہلے طلاق تو دے کے آ، پہلے طلاق دے کے کاغذ دکھا، ورنہ تو اور میں دونوں ہوں گے کاراگار میں۔ ہاں پھر بتا رہے میں تو اپنے آپ کو دینے کو تیار ہوں، پر تو پہلے تو طلاق دے کے آ۔ اور رب کہہ رہا ہے، رب اور تو پہلے جلدی قابل طلاق دے کے آ، میں تو ملنے کو تیار ہوں۔ 15واں ادھیائے دیکھو نا، مجھے تو روا دیتا ہے 15واں ادھیائے۔ اے رب کہہ رہا ہے انہیں کاٹ کر ڈھونڈ، پہلے ان کو کٹ پھر میری پیچھا کر، پھر کیا کہ تو کہے مجھ کو پرمیشور کی، یہ جیسے ناری کہتی یہی آپ کا رب کہہ رہا ہے، مجھے ملنے پرماتما آپ کے بنا چاہ رہا نہیں، تو جو تو نے پہلی چیزوں کے ساتھ پیار کیا، محبت کے، ان کو چھوڑ، پھر کہے شری کرشنا۔ پیارا شلوک دیکھ پڑھ کے رو پڑے کرو، پڑھ کے سر آنکھوں پہ رکھو، ہے گیتا بہت چوٹی کا شاستر ہے، گیتا بہت چوٹی کا شاستر، بہت چوٹی کا مہا شاستر، جگہ دیتا ہے، جیووں کو چھانا بنا دیتا ہے۔ ہماری بدقسمتی ہمارے ماں باپ نے ہمیں نہیں سمجھائی، ہمارے برادروں نے نہیں سمجھایا، ہماری بدقسمتی، ہمیں اسکولوں کالجوں میں نہیں پڑھایا جاتا، ماں باپ پانی کی طرح روپیہ ہمارے پر بہا دیتا ہے، ہمیں کوئی نہیں سمجھاتا، روپے کمانے والی ودیا ہمیں سکھا دیتی، پر یہ روپے کمانے والی ودیا سے تو ہمیں شانتی نہیں ملتی، آرام نہیں ملتا، دنیا کی سب چیزیں مل جاتی ہیں پر شانتی نہیں ملتی، اور شانتی لینے کے لیے دنیا کی چیزیں لی پر شانتی کوئی نہیں۔ یہ وہ جواب دیا آج، شانتی لینے کے لیے ہم نے سب چیزیں لی لیکن شانتی کوئی نہیں۔ ٹھہرو نا، ٹھہر جا، اے جانے والی ٹھہر ذرا، بابا بابا، شانتی لینے کے لیے ہم نے سب چیزیں لی پر شانتی کوئی نہیں۔ ہاں میرے ربا میں مر گئی، شانتی لینے کے لیے، او ینگ مین، ماڈرن ینگ مین، ینگسٹر، شانتی لینے کے لیے ہم نے سب چیزیں لی پر شانتی کوئی نہیں، سب چیزیں لے لی but there is no peace of mind۔ دیکھو کتنا اپنے ساتھ مذاق ہے، کتنا اپنے ساتھ ظلم ہے، اتنا پڑھا لکھا نر ناری اپنے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، شانتی کے لیے سب کچھ کرتی ہیں اور سب کچھ لے لیتی ہیں۔ آفٹر دیٹ وی پرسیو اینڈ ریئلائز دیٹ دیر از نو پیس آف مائنڈ۔ یہ پھر کیا بکواس ہوئی، یہ دنیا میں پھر کیا ہو رہا ہے؟ جس کے لیے سب کچھ برتی ہیں وہ تو ملتی نہیں۔ یہ وہی بات جی، کیا اتنا آدر مان برات میں ہو رہا ہے، بڑا آدر مان کے بوتلیں پلائی جائیں گی، کچھ یہ کلا وہ کلا، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن کیا بیچ میں دولہا کوئی نہیں دے، ہر بگریا سارے ہیں پر دولہا کوئی نہیں۔ ایسی برات کا کیا حال ہوگا؟ جتیاں پڑن گیا، سدھیاں نہیں پٹھیاں، جتی کا پچھلا حصہ کے ساتھ گوبر لگا ہوا ہے وہ لگے گی، کیونکہ دولہے کے کارن سے برات کی قدر ہو رہی ہے پر دولہا کوئی نہیں۔ اتنے پڑھے، اتنا کمایا، شادی کی، بچے بنائے، مکان بنایا، کاریں لی یا اور سکوٹر لیے، بڑی چیزیں لی، ہاں کس کے لیے؟ پیس آف مائنڈ کے لیے۔ پیس آف مائنڈ کوئی نہیں دے، باقی ایوری تھنگ وی اٹینڈ، ایوری تھنگ وی ہیو، نو ڈاؤٹ، بڑا پیس آف مائنڈ کوئی نہیں۔ آئے کتنا ظلم ہے اپنے اوپر، کیوں نہ اپنا سونا رب کہے، وہ دشمن ہے اپنے لیے سرکش، وہ اپنے ساتھ ویر کماتا ہے، جس کے لیے دن رات مر رہا ہے وہ تو ملتا نہیں، پھر بھی مری جا رہا ہے، پھر بھی میری بیٹی مری جا رہی ہے، پھر بھی لگی جا رہی ہے۔ شانتی کے لیے سفر کرتی ہے، جیسے میں نے کہا کیا برات کوئی نہیں دے، سو اسی کو میرے سوامی جی کہا کرتے تھے، سو سنگت جل جائے کتھا نہیں رام کی، جس سنگت میں، جس ایسوسیشن میں، جس میٹنگ میں بھگوان کی چرچا، یہ وکار کس نے بنایا؟ وشے کا مطلب سارے سنسار کے روپ۔ وکار کیا ہوتا ہے؟ کوئی آپ نے تو بتایا وکار کیا ہوتا ہے؟ رب کہتے ہیں میں نے بنایا نہیں، ماسٹر جی بتاؤ پھر، آؤ میرے بیٹے، میں کہنے جا رہا تھا، ابھی جواب تو نہیں آپ دے رہے اور میں بھی نہیں آگے بڑھ رہا۔ اب میں نے کہا دنیا میں ایک کام ہی ہے، ہاں ایک کام ہی ہے، کام میں نے چاہنا، بیٹے کام میں نے چاہنا، ایک کام ہی ہے، ہاں میں نے ایک کام کیا، میں نے کامنا رکھی من میں، ہاں اس کو آپ چوٹ مار رہی ہیں، آپ بادھا بن رہے ہیں، بیٹی تو بادھا بن رہی ہے، میں ایک کامنا رکھتا ہوں من میں، ہاں تو بادھا بن رہی ہے، میں تجھے روکتا بھی ہوں، چلیا تو یہ رکاوٹ نہ بن،
क्यों? मैं तो मना जी, देख मैं तुझे कह रहा हूं, तू मेरी इस कामना में बाधा न बन, मैं 4-5 सालों से ये कामना रखता हूं, तू ना बाधा बन, तू नहीं मानी। आपने अपने दोस्त को रोका, देख भाई शाम मैं तुझे रोकता हूं, तू इसमें बाधा न बन। क्यों? मेरा अपने तरफ पर तू ना बाधा बन, तू मेरा मित्र भी है पर तू मेरा बाधा बन। पर बाधा बन रहा है तो आपने कामना रखी हुई है, तो जो बाधा बनेगा काम बिगड़ेगा। क्यों तो बाधा बनता है इस बात में? जब मैंने तुझे कई बार कहा, फिर भी तू बाधा बनता है। काम बिगड़ा हुआ क्रोध का रूप ले लेगा। दुनिया में सिर्फ एक काम ही है, मैं बताने की चेष्टा करूं, भगवान मुझे कामयाब करे। बाकी क्रोध लोभ अहंकार कोई नहीं से अपने रूप, जैसे मैंने एक ही घर के अंदर एक ही शांति निकेतन में मैंने शुरू किया था जैन का भाषण, अलग अलग कमरे होती हैं, है एक ही घर, लेकिन अपने अपने कार्य के अनुसार उनके नाम अलग अलग दिए गए। है काम पर अपनी जगह बिगड़ जाए तो उसका नाम क्रोध है काम चाहना, बिगड़ गया तो क्या नाम हो गया? बच्चे बन जाओ, बिल्कुल बच्चे, है एक ही काम मैंने चाहना, बिगड़ गया तो क्या नाम हो गया? बिगड़ गया तो क्या नाम हो गया? क्यों आप बाधा बनती है? जब मैंने आपको रोका तो क्यों बाधा बनती है? आप मुझे नहीं आती, मेरी मन में चाहना थी, आप रुकावट बने, काम बिगड़ेगा। काम को लगे चोट तो क्या बनता है? क्रोध। आहा है। अब मैं बताऊं, कामना काम का एक्सीडेंट हो जाए उसको क्रोध कहते हैं। कामना का एक्सीडेंट, और टक्कर लगी उसको, आपने टक्कर लगाई, फिर आपने टक्कर लगाई, हाँ तो फिर क्रोध आया। इतनी रो रही थी, कौन? भरजाई या भाभी, बड़ी रो रही थी, और बड़ी रो रो के दीवार में खंभा बना हुआ था, पिलर के साथ बड़ी रो रही थी। उसमें अपने आ गई ननद, हाँ तू तो रोती है, चुप करने दे। मैं चुप होती, मैं और रोऊंगी, अपने वाल तोड़ने लग गई। क्यों? तू मैंने मार पवाई नहीं ननदे, तू मैंने मार पवाई नहीं ननदे, तू मैंने मार पवाई, तू मैंने मार पवाई नहीं ननदे, तू मैंने मार पवाई, तेरे झूठ यार वो मुझे इतना मारता है, तू मैंने मार पवाई। है काम बिगड़ गया क्रोध। क्रोध को कोई रब ने बनाया जी, ना हमारे गुरु ने बनाया था, रब ने बनाया, ना प्रकृति ने बनाया है। कितना अच्छा समझा गए हैं महर्षि विद्यार्थी। कितनी जरूरत है इस शिक्षा की, जो शास्त्रों में रह रह के दीमक खाई जा रही है। शास्त्रों में ये उपदेश दीमक खा रही है। हाय, कोई बिरले आजकल हिंदुस्तान में है जो हिंदू धर्म को सही रूप में समझ के आपको बता रहे। कोई आगे पुट भी नहीं करता, कोई आपकी आंखें भी नहीं खोलता, अपनी गुरियाई में रह रहे हैं, आगे गहराई में कोई जा ही नहीं रहा। तो फिर क्या हो गया? शास्त्र को दीमक खाई जा रही है। काम चाहना, जब उसको वो बिगड़ता है, बोलो मेरे बेटे, काम बिगड़ जाने के बाद उसका नाम क्या होता है? क्रोध। घर में है हमारा घर, पर उसमें बार बार नहाया जाए तो उसे क्या बोलती है? बाथरूम। है तो हमारा घर, पर एक विशेष तो उसमें बार बार स्नान करते हैं। वो स्नान कक्ष कहिए, स्नान गृह कहिए, है तो हमारा घर, पर उसमें स्नान करती हैं। है तो हमारा घर, पर उसमें हम आराम करती हैं, रात को सोती है तो वो हो गया शयन कक्ष। इसी तरह है तो काम, हाँ बिगड़ गया तो हो गया क्रोध। अच्छा, हाँ अच्छा जी, मैंने चाहना की, हाँ बिगड़ा नहीं, सारों ने मेरी सहायता की, कई मित्रों ने सहायता की, मित्रों की घरवालियों ने, मेरी भाभीियों ने सहायता की, एक गरीब वालों ने मेरी सहायता की, हाँ था मेरा काम, लेकिन अनेकों ने सहायता की, काम मेरा पूरा हो गया। हाँ पूरा तो वो चीज मुझे मिल गई, हाँ वो चीज मिल गई। मैं तो प्यार करता हूँ, मैं तो चूमता हूँ, मैं तो देख देख के खुश होता हूँ, हाँ मैं उसके पास बैठा रहता हूँ, मेरा मन बलियों चलता है। हाँ मोह हो गया, काम है टर्न्ड इनटू मोह। बिगड़ गया था तो क्रोध बन गया, वो काम का पूरा हो गया तो मोह बन जाता है। काम बिगड़ जाए तो और पूरा हो जाए तो मोह। अब जो मैंने कामना रख के चीजें ली, हाय मेरा मन उनके साथ चिपक जाएगा। इतना तो पुत्र भी अपनी माँ के साथ न चिपकता होगा दूध पीती बार। इतना मोह शायद पति पत्नी का भी आपस में न होगा, बहन भाइयों का भी ना होगा, दो भाइयों का भी ना होगा,
اتنا بھرت اور رام کا ملاپ بھی شاید نہ ہوا ہوگا جتنا کہ پوری ہو جانے کے بعد کامنا کے اس چیز کے ساتھ اس پدارتھ کے ساتھ ہمارا من چپک جاتا ہے. تو پدارتھ اور من جب چپکے ہوتی ہیں اس کو موہ بولتے ہیں. یہ چپک گئے موہ. کامنا پوری ہو گئی اور جو کچھ سمے سے چل جا رہی تھی کچھ سمے سے 4 بار لڑکا بھی یہ فیل ہو گیا 5 بار پاس ہوا ریزلٹ کے ساتھ اتنا چپکائے اتنا وہ اخبار ہاتھ میں لیے چاقی لگائیے یہ چپک گیا. یہ اس کے ساتھ چونکہ 5 سالوں سے یہ کامنا تھی میں گریجویٹ ہو جاؤں میرے بینک میں نوکری کرنی ہے لگاتار لگاتار چانا سے خوشی ملتی ہے چانا سے. آدمی کتنا خوش کتنا پسند کتنا خوش کتنا پسند. تو پھر میں کہنا چاہتا ہوں کامنا بگڑ جائے تو کامنا پوری ہو جائے تو منہ اس کا چپک جانا اس اچھا تو کامنا پوری ہو گئی. اچھا کچھ دنوں کے بعد یہ کہ کامنا کا سوبھاؤ ہے کیا روح بدلے گی کامنا روح بدلے گی کیا ان میں سے کامنا نکلے گی. اب میں یہ ہو گیا اچھا 2 مہینے 4 مہینے کے بعد مجھے نوکری ملے کامنا میں سے کامنا نکلی. آپ جہاں چاہتی شادی ہو گئی ہاں چلو خوش ہو جاؤ آپس میں آدر مان کرتے رہے دوسرے کا اور زندگی کاٹو. کہاں چند دنوں کے بعد دیکھ کشلیا تو برا نہ منائی دیکھ سال ہو گیا ہاں کیا تو میری گودی میں کوئی نونا سونا بچہ نہیں دے گی میں مر گئی. یہی میرے من میں تھا کہ آپ مجھے تانا ماریں گے. یہ کامنا بھی کامنا کوئی دونوں آپس میں آرام کاٹتے ہوئے ضرور ایک بچھو پیدا کرنا بھی تو آپ کو جو ڈنک مارے پرکاتما کا نیم ہے یہ پرماتما کا نیم ہے. میرے بزرگوں میرے دھارمک بھائیوں کامنا نے کامنا پیدا کرنی کامنا نے ایک نئی کامنا پیدا کرنی ہے. ہائے ربا میرے کرشنا دنیا سرگ ہوتی اگر رب یہ نیم نہ بناتا کامنا میں سے کامنا پیدا ہونی. اس دنیا کا روپ ہی کچھ اور ہوتا انسان کی چھاتی کچھ اور کرے ٹھنڈی من ٹھنڈا بद्धی بالکل ٹھنڈی ہاں بڑے خوش ہوتے اگر کامنا میں سے کامنا نہ پیدا کرے. انسان کتنا خوش ہوتا میری ناری میری بیٹی بہت ہی خوش ہوتی اگر کامنا میں سے کامنا نکل چل کر دی کامنا پوری بس درد میں نے بھی ہونا ہے درد بابا بس میں نے لڑکے سے شادی کرنی ہے کر لیا بس آج دیکھ کیسے دھوکہ دے گی وہ کامنا اس میں سے اور نکلی کامنا. دیکھو میرے بچی ہوئی میں بتا کے چلا جاؤں گا قدر کرنا اپنے بھارت کے دھرم کی بھارت کے گیان کی قدر کر لینا. ہمارے جیسے خاص جیت تھوڑے دنوں کے لیے بھیجے جاتی ہیں تاکہ آپ کو جگا دیں اٹھا دیں. ایک وہ ہوتی ہیں پہرے دار جو راتری کی ہوتی ہیں ہم ہیں دھرم کے پہرے دار جو دھارمک بچوں کو جگا جاتی ہے. ہمیں اپنے بھارت کی دھرم کے پہرے دار وہ ہوتے ہیں آپ کی گلی محلوں کے پہرے دار ہم دھرم کے پہرے دار جو آپ نیک جیووں کو کس کو جگا رہی ہیں آپ کو آنکھوں کو نہیں جگا رہے آپ کی بدھی اور من کو جگا رہے. بدھی اور من کو جگا جاتا ہے گلی والے آپ کو جگاتے رہے دیکھنا کوئی چور نہ سیند لگا لے دیکھنا کوئی اندر گھس نہ جائے خبردار تو آپ کے گھروں میں آواز آتی ہے کہ کوئی پہرا دے رہا ہے. ہم لوگ خبرداری کسی اور ڈھنگ سے کرتی ہیں گیان سے وچاروں سے خبردار دیکھنا من بدھی کہیں انہیں گندی مٹی میں نہ رہ جائے انہیں میں نہ لٹ جائے. پہرے دار ہم بھی ہیں وہ بھی پہرے دار ہے ہم بھی ہم دھرم کے پہرے دار ہیں وہ آپ کے کیا وہ آپ کے دھن پدارتھوں کے پہرے دار تو لٹے نہ جاؤ یہ نہ ہو جائے وہ نہ جائے. تو آگے دیکھیے کامنا میں سے کامنا نکل آتی ہے پھر آپ بھی چین ہو جاؤ گے. چلو آپ نے کامنا پوری کر دی ہو گیا لے چلو کوئی بات کوئی شرمی تھوڑی ہے اتنی شادی کی ہے اور بڑے طریقے سے بچہ بنایا ہے ہاں بالکل لیگلی بچہ ہے انلیگل تو نہیں ہے لیگلی بچہ ہو گیا. چلو کبھی تم چم لو کبھی وہ چم لے کبھی تم اپنے ساتھ لگا لے چاہتے کبھی وہ لگا لے ہاں چلو کھیلو کودو کھلونے لے آؤ یہ کرو وہ کرو. اب کیا ہو گیا دیکھ لو پھر کامنا دھوکہ دے رہی ایک بچہ تو اور ہونا
देख लो आपका मन कैसे आपको धोखा दे। जिस मन का आप बेड़ा गर्क करना चाहिए वो बेड़ा गर्क आपका कर रहा है। जिस मन को कुचल देना चाहिए, सांप को बंदर अगर ले पकड़ तो मैं बताता हूं वो कैसे मारता है। बड़े तरीके से बंदर पकड़ लेगा और पकड़ कर उसकी सिरी को पकड़ेगा और वृक्ष पे चढ़ जाएगा। वृक्ष पे चढ़ के उसकी सिरी को वृक्ष के ऊपर रगड़ा दे के भरता कर दे। ना देखना कोई चीख मार लोगी। बंदर सांप को ऐसे मारता है, ये सिरी पकड़ लिया और सिरी तो उसको काट नहीं सकता, वो पकड़े तब वृक्ष पे चढ़ जाएगा। आप वृक्ष पे यूं फिर देखेगा सिरी है, फिर देखेगा, फिर आप उसका भोरा भोरा कर देगा। परमात्मा करे आप अपनी कामना का इसी तरह चक्कर भरता बना डाले। कामना में से कामना, में से कामना, में से कामना, हाँ फिर कई कामना का जाल पूरा बुन जाएगा। जैसे मकड़ी ताना पेचा बना के उलझ जाती है, इसी तरह हर नर नारी इतने पढ़े लिखे अपनी कामनाओं का जाल बुन के आप उलझ गए। प्रत्यक्ष देख किसको ग्रस्ताश्रम है। मेरी भगवती अपनी कामनों का ताना पेटा लगा के, ताना पेटा एक धागा ऊपर एक धागा नीचे, ताना होता ऊपर का धागा, पेटा होता नीचे। अब छठी भी अच्छी बुनती हो, जब आप बुनती हो तो नीचे ऊपर ऊपर नीचे तभी छोटे बुनी जाएगी ना। हमारे पास ये कपड़ा पहना हुआ है, नीचे ताना हुआ पेटा, हाँ ये ताना पेटा नीचे ऊपर इंटरवोवन, ये कपड़ा बन गया। इसी तरह ये ग्रस्ताश्रम क्या है, कामनाओं का ताना पेटा से ग्रस्ताश्रम बनाया। उसमें फंस कौन गया, आप। कामनाओं के ताने, कामनाओं में से कामना, में से कामना, में से कामना, मैं पढ़ जाऊं, मैं पढ़ गया, मैं नौकरी मिल जाए, मिल गई नौकरी, अब मुझे अच्छा सा मकान मिल जाए, मिल गया मकान, अच्छी सी चीजें खरीद लूं, खरीद ली, अब ना कोई मेरी पत्नी बन जाए, मैं किसी का पति बन जाऊं, हो गया। अब ना मेरे बच्चा हो जाए, हो गया, एक बच्चा और हो जाए, हो गया। फिर जब दो फिर और क्यों हो, आगे क्यों? आपको प्रकृति ने पटक के मारना है। जैसे धोबी कपड़ा धोता है अपने धोबी घाट पे, छुआ छू करता, छू, कितनी कामना, देख कामना कैसे पटक पटक के मार रही है आपको। फिर कामना में से कामना, फिर कामना में से कामना, फिर ये हो जाए, फिर ये हो जाए, फिर ये हो जाए। फिर आपका दुनिया बनाने वाला कह रहा है इसी हाल में मौत आए, अगर मौत तो आनी है, अनिवार्य है। और अगर ये कामना कर रहे थे, पूरी कर रहे थे, कामना कर रहे थे, ये कामना आगे और नहीं कर रही थी, इस हाल में मौत आए अगर, कौन से आप शांत हो जाता है इंसान? 99% देखो नर नारी को, ये करना है, वो करना है, ये बनाना है, अभी तो मेरा ये नहीं, अभी तो मेरा वो नहीं, अभी तो कितना कुछ कर भी लिया, जाल बुन भी लिया, स्टिल मोर मोर मोर, कामना में से कामना। इसी को लोभ कहते हैं। बड़ी हुई बिगड़ी हुई कामना, मेरे साथ शब्द हो जाओ, बिगड़ी हुई कामना का नाम क्रोध, पूरी हुई कामना का नाम मोह, बड़ी हुई कामना का नाम हाय मेरा बहुत वृत्तियां कोई नहीं, एक कामना ही अलग अलग नाम रखवा रही है। एक हमारे मकान के अलग अलग कमरों के अलग अलग नाम है, जैसे हम उन्हें प्रयोग करते हैं। ओ बाबा, मैं ऊंचा तो नहीं सुनता, ये बड़ी हैरानगी की बात है, यही तो सुनाने आता हूं। जो आप नहीं जानती मेरे पुत्र, यही तो मेरी बेटी, मेरा धर्म है कि मैं अपने हिंदू धर्म को क्लियर करूं, आपकी बुद्धि खुले, आपकी मन खुले और हम सियाने बन जाए। बड़ी हुई कामना का नाम लोभ है। देखो मैंने बताया काम, हाँ तेरा सिर सड़े काम, क्या ये बिगड़ गया तो क्रोध, हाँ बाबा यही पूरा हो गया तो मोह, यही बढ़ गया तो लोभ। बढ़ना तो उसमें है, मेरे ये भी हो जाए, मेरे ये भी हो जाए, मेरे वो भी बन जाए, मेरे ये हो गया। घर में देख लो, मेरा रेडियो हो गया, मेरा फ्रिज भी हो जाए, मेरा सारी चीज भी हो जाए, मेरे ये भी हो जाए, ले आओ ना, क्यों नहीं मंदिर ना, क्या कर रहे ना, मेरे कांटे भी हो गए, मेरे नेकलेस भी हो गए, मेरे अभी कंगन भी होने हैं, मेरा फलाना होना, मेरी छाप अभी नहीं आई, अभी मेरे छल्ला नहीं आया, अभी मेरे वो नहीं आया। देखती जाओ आगे आगे कैसे जाल बुनते जा रहे हैं। कामना बढ़ जाए तो लोभ, अब ये सारे बढ़ गए। फिर मैं कहता हूं ध्यान देना, काम बिल्कुल बिगड़ गया तो क्रोध, हाँ पूरा हो गया तो मोह, बढ़ गया तो लोभ, हाँ जब ये बढ़ जाती है, हाँ है मेरी पत्नी की, अब ये इंसान एकांत में बैठेगा, हाँ अपने परिवार में देखेगा, हाँ मेरी पत्नी कितनी अच्छी,
मेरी बच्ची कितनी अच्छी है, हाँ, जो घर में चीजें ले ली, हाँ, हमारा मकान कितना अच्छा है, हमारी कार कितनी अच्छी, हमारी स्कूटर कितना अच्छा है, जो चीजें हैं, हाँ, मेरी मुन्नी मेरी लड़की तो वो ऐसी है जैसे देवराज के दरबार से आई हुई हो, परियां है, परियां बड़ी सुंदर, बड़ी अच्छी है। अपनी चीजों को बेवकूफ आप ही तारीफ करेगा। मेरी पति अच्छी, मेरी बच्ची अच्छी, मेरी नौकरी बड़ी अच्छी हुई है, मेरा चेहरा भी सचमुच बड़ा अच्छा है, मैं तो बाग का जवान हूँ, बहुत ही सुंदर सचमुच है, इसलिए तो मेरी फिदा रहती है। अपनी चीजों को आप ही, बेटे को, अपने आप को, अपनी पत्नी को, अपने बच्चों को, ये अच्छा, मेरी नौकरी भी अच्छी है, तो पहले से नहीं पता था, फिर क्या ये अब आप पड़ता रहेगा। तो क्या जो लेटा पड़ा था एक काम ही अहंकार का रूप ले गया, जो सोया हुआ था हमने ये खुद ही बातें कर करके, और नेक जीवो, अहंकार अंग्रेजी में ईगो कहती है, अहम पना, मैं पना, मैं किसी से कम नहीं। सोलह निकालो, यार दोस्त भी ऐसे गंदे मिल जाएंगे, भला कौन होता है मेरा हरि, मैं ये करूंगा, कौन हमारा, आप ऐसा भरा कौन होगा, ऐसी झोली चोपी पास बैठी होती है, वाह जी वाह, वाह आपसे बढ़ के भला, वाह जी वाह, और कोई हो ही नहीं सकता। जो बड़े बड़े बन जाते हैं उनकी झोली चोपी अनेक होती है, चाटुकार, जो भी बड़ा बनेगा उस चाटुकार देखना अनेक हो जाएंगे, वाह जी वाह, फूल चांदी, वाह। एक नाम फूल चांद है, एक फुलाने वाले बहुत है, एक तो नाम फूल चांद, एक फुलाने वाले। जिस फुलके को ऊपर आप हाथ रखो तो वो फूलेगा नहीं, तवे के ऊपर ऊपर वो फूलेगा। बीमार आदमी के लिए फूल में फुलके होते हैं, तो फूल में फुलके बनाने वाले बतेरे होते हैं जो चाटुकार का काम करते हैं। हमारी अपनी नालायकी ने हमारे अहंकार को बढ़ा दिया। मैं इतना अच्छा, मेरा एक पत्नी अच्छी, मेरा मकान अच्छा, मैं खुद ही बड़ी अच्छी, मेरी नौकरी कितनी अच्छी है, मेरी पति देव कितनी अच्छी है, मैं वारे वारे जावा, फिर मैं तो कुर्बान कर दूं अपने पति के ऊपर अहम पना। ये अपनी चीजों को बार बार याद करने से कामना ही अहंकार का रूप ले गई। तो व्यास जी कहती हो, नालायक इंसान एक काम ने ही लोभ का रूप बनाया, हाँ, और तेरे अपने गलत विचारों ने अहंकार का रूप बनाया कि मेरे पास इतना, किसी के पास इतना होता ही नहीं है, रब ने मुझे कितना दिया है, अब मुझे कोई क्या समझेगा, वाह, इसके क्या है, वाह, इस माया दे 3 नाम, परसू परसा, अब परसुराम मुझे पे ताव दूंगा, बढ़िया कपड़े पहनूंगा, तुर्रा रखूंगा, चाल भी अपनी बदल लूंगा, पहले मुझे परसू परसू कहते थे, जरा चीजें बढ़ गई, जरा परसा कह लगे, मैं बड़ा सेठ हो गया, सेठ परशुराम जी, रहने दे, मेरे पास टाइम दूं कोई नहीं, कितनी आकड़, कितना अहमपना, ये सब बड़ी कामनाओं का नाम अहंकार है। काम देवी वही आ रहे हैं वापस, काम वही अलग अलग नाम है। अपना मकान शांति निकेतन, उसके अंदर ये गेस्ट रूम, हाँ, ये स्टोर रूम, हाँ, ये डाइनिंग रूम, ये बाथरूम, हाँ, ये उसी के अंदर ही सेकंड बाथरूम, ये गेस्ट बाथरूम, वह उसी के अंदर ही है। शांति निकेतन लिखा हुआ अंकित है सीमट में, शांति निकेतन, पर अंदर सो मेनी रूम्स, अपने अपने फंक्शन के लिए अलग अलग नाम है एक ही काम। अपने इस स्थान पर उसका नाम क्रोध है, इस स्थान पर उसका नाम मोह है, इस स्थान पर नाम उसका लोभ है, इस स्थान पर नाम उसका क्रोध अहंकार है ओनली काम। यही नाना प्रकार के रूप ले गया, नाना प्रकार के रूप ले गया, अपनी जगह उसके नाम बदलते गए, वरना कोई और नहीं होता। मैं और आपको थोड़ा सा दृष्टांत देता हूँ, थोड़ा दृष्टांत है आप ही, हाँ, अब कोई आपको पिताजी कहता है, आपका अपना दृष्टांत, पिताजी लो जरा, हाँ चलो आगे, मामा जी, हाँ चलो आगे, सेठ जी, हाँ चलो आगे, आपको कुलीग कहती हैं जिस दफ्तर में आप काम करती हैं, आप ही हैं। स्थान स्थान पर आपका नाम चाचा जी, मामा जी, आपके कितने रिश्ते हैं, अलग अलग है, आप एक ही हरबंसलाल है, पर कोई आपको चाचा कहता है, कोई आपको मामा कहता है, कोई आपको मित्र कहता है, कोई आपको पति कहता है। इस तरह है काम अपने अपने स्थान पे, इसका नाम, इसका बिगड़ जाती शक्ल और इसका नाम और हो जाता है। हाँ, ये क्या हो गए, संसार की क्या है, संसार के सारे विषय हो गए, संसार के नाम रूपों को विषय कहा गया। हाँ,
اب جب ان وشیوں میں سے کچھ چیزیں آپ نے اپنی، میں پھر کلیئر کر دوں یہاں پر، کیا کام کس نے بنایا؟ آپ کی اجانتا نے. کمان ادھوری بات چھوڑ کے نہ جاؤں، آپ کی اپنی اجانتا میں. اجانتا کیا؟ سنسار کے پرانی پدارتوں کو صحیح نہ سمجھنے کا نام اجانتا ہے. ان کے اصلی روپ کو نہ سمجھنے کا نام اجانتا ہے. انتیم آسکھم نہ سمجھنے کا نام اجانتا. نہیں مانتے تو ہاہاکار مچاؤ، پکڑو مجھے، مت بولے دو مجھے. اجانتا کا نام، اجانتا سے کام میں نے کہا کسی پرماتما نے نہیں بنایا، پرکرتی نے نہیں بنایا، آپ کی اپنی اجانتا نے بنایا. تو پھر یہ کام کب جائے گا؟ کام کب جائے گا؟ جب بھگوان کا جان اپنے اندر ہمیشہ کے لیے رکھ دیں گے تب کام جائے گا، ورنہ کام نہیں جائے گا. پٹ مرو تو بھی نہیں جائے گا. میری بھگوتی یاد رکھنا نہیں جائے گا. میں سچائی کی بات بتا رہا ہوں. اگر آپ بھگوان کے جان کو اندر رکھ نہیں دیں گے تو اجانتا سے آیا ہے، جان سے جائے گا. میرے سوامی جی کہا کرتے تھے برسوں سے یہ کمرہ بند ہے، اندھیرا چھایا پڑا ہے. ہاں، کئی برسوں کے بعد کھولا گیا تو اس میں ٹارچ جلائی گئی، اب اندھیرا نہیں رہا. چونکہ اندھیرے کا مطلب روشنی کی کمی، اجانتا کا مطلب بھگوان کے جان کی بنا پھرتا جنا کرا جان دے رہا. اسی بات غلط ہو جائے گی. یہ کہنا پڑے گا کیونکہ بھگوان نے کہا خلاف اس کے جو کچھ ہے اصلی یہ ارجن یہی، کوئی شک نہیں، یہی جان. دی ریئل اینڈ جینین نالج which removes our all complications and difficulties. وہ لارڈ کرشناز اپدیش. جب اس کو ہم اپنے اندر رکھ لیتے ہیں، اس کو سینے جگر، اب نہیں اب دھیان رہ سکتا. اب ہمیں سنسار اپنے اصلی روپ میں نظر آ جائے گا. بیٹے اب اصلی روپ میں نظر آئے گا، اب یہ اصلی روپ دکھا دے گا. شاباش شاباش. جیسے میں 2 دن پہلے کو ڈسٹارب دیا تھا، سنکوچی میں چھوڑ دیتا ہوں تاکہ میرے بچے ٹھیک سمجھ جائے. مر گیا تھا ایک ینگ مین، کسی کو لڑکی پر آخر میں نہ بتائی شادی کی، تو آخر میں وہ کہتی ذرا ادھر آئیے، ذرا ادھر آئیے، ذرا باہر چلیے سیر کرنے کے لیے. آپ آ رہا ہے، آپ شادی میں سے مت کیجیے. کیوں؟ آگے تو یہاں اور تو کوئی نہیں. یہ دیکھیے، اب اس نے اپنی سلوار کا پہنچا اوپر کرتی گئی، آپ دیکھو میں دوسرا پہنچا اوپر کرتی. یہ دیکھیے کتنی گندی بیماری نکل آئی. ہاں یہ کیا ہے؟ یہ کوڑ ہے. ہاں میں مر گیا. میرے سے شادی کر کے تم بھی کوڑی جاؤ گے، آگے جو بچے بناؤ گے وہ بھی کوڑی ہوں گے. شادی کرنی ہے. میرا اصلی روپ یہ ہے، یہ دیکھو. ہاں بتائیے اب. بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی. اب ناری نے کیا کیا؟ اپنا روپ دکھا دیا. میرے سے شادی نہ کر، میرا اصلی روپ یہ ہے. پہلے چہرہ سندر تھا، انگ اچھے ہوں گے، وہ مر رہا تھا آپ پر، آپ نے اصلی روپ دکھا دیا. اس طرح انوبھوی مہا پروش خود بھگوان کرشن کیا اس کے کپڑے اتار کے سنسار کو ننگا کر کے کہہ رہی ہیں انتیم آس، کہ جس میں تو مر رہا ہے، جس کی تو کامنا کر رہا ہے، وہ انتیہ اور دکھ دائی ہے. جب بھلا اس میری بیٹی کا جس نے اپنی پنچوں پر کر کے اصلی دکھا دی. یہ دیکھو میرے کوڑ نکل رہا، یہ میرے سارے شریر گندا ہوتا جا رہا ہے. اچھا تو مجھے اوپر اوپر سے دیکھ رہا ہے، اندر تو میرا کوڑ ہے. اس طرح بھگوان کہتے ہیں نالائک، جو تو اجانتا میں کامنا کر رہا ہے، سنسار کا حال دیکھ. انتیم آسکھم، یہ انتیہ ہے. تجھے دکھ کی دنیا آئی. جب ہم کامنا کرتے ہیں تب اسے سکھ دشٹی سے دیکھتے ہیں. جو میرا بچہ کہہ رہا تھا، اجانتا سے سکھ دشٹی سے کیا. کن سنسار کو نہیں، سنسار کی کچھ پرانیوں کو، کچھ پدارتھ. تو میری بھگوتی میں نے کہا 2 سنسار ہے، ایک جو جیو بناتا ہے اجانتا سے، اور ایک رب نے بنائے. رب کا سنسار نہیں دکھ دیتا، دھیان دے لینا. رب کا سنسار نہیں دکھ دیتا، جیو کا اجانتا سے بنایا ہوا سنسار دکھ. کلیئر کر لو نا بات کو. جو ہمارے جیو نے اپنی اجانتا سے، یا تو شروع میں ماں باپ جان دیتا، یا بھگوان جو میرے من میں بڑا ارمان ہے، پیدا کرتی بار ہمیں جان دیتے ماں کے پیٹ کے اندر. نہ تو بھگوان نے جان دیا، نہ ماں نے دیا، نہ باپ نے دیا، نہ یہ پنڈتوں نے دیا، نہ کالج اسکولوں میں دیا. انسان کا کیا حال ہوا؟ انسان بیڑا گرک کروا رہا ہے اپنا جان کے بنا. یہ ناری بالکل برتھا ہو رہی ہے جان کے بنا.
कामना, वासना, इच्छा, ये बहुत मेरा घर कर, बहुत मेरा घर कर। तो भगवान का ज्ञान मिल जाए, असली पता लग जाए, फिर क्या होगा? नहीं उठेंगी, फिर वही काम का बेड़ा गर्क हो जाएगा। काम चलना, परमात्मा के कसम किसी चीज को नहीं चाहेंगे। क्यों? उसके इसका परिणाम दुख है, चिंता है, बेचैनी, बेकरारी, बीमारियां। किसी ने सोचा, किसी ने जो आरती में उतारती हैं कि अगर जो आरती में महापुरुष कह गए फिर समझाया किसी ने, ना समझने की चेष्टा की। विषय मतलब ये रूप, अगर तुम रूपों को सही नहीं समझोगे विकार बन जाएंगे। विषय विकार, विकार मतलब काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार, इन पांचों को का एक शब्द है विकार। हमें किसी ने बताया नहीं। विकार का मतलब और कुछ नहीं जी, नेगेटिव क्वालिटीज। काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार का नाम है एक शब्द में विकार। अंग्रेजी बोलते हैं नेगेटिव क्वालिटीज, अपनी भाषा में कहेंगे विकार। हे मेरे दाता, ये जो विषय गए, हाँ ये विकार बने पड़े हैं। मैं नहीं बना, यानी मेरे जीव ने इनको विकार, मेरे काम को लोभ का रूप दे दिया। इसको मिटाओ, इसको अब हटा दो। मैंने कुछ प्राणी पदार्थों को, मेरे जीव ने कुछ प्राणी पदार्थों को अपने अंदर रख के काम का रूप दे दिया। नारी को रख के काम का रूप दे दिया, किसी को रख के ये मेरा दुश्मन है, अपने किसका रूप दे दिया, ये मेरी वैरन है, क्रोध का रूप दे दिया। किसी को लोभ का रूप दे दिया, किसी को मोह, मेरे पुत्र, मेरी पत्नी, मेरे पति देव, मोह का रूप दे दिया, और अपने आप को अहंकार का रूप दे दिया। इनको हटाओ मेरे दाता, मुझे हटाओ, मेरा कल्याण हो जाए। विषय भगवान के बनाए हुए विषय जो बाहर है वो नहीं, जो जीव ने अपने अंदर रख लिए। याद रखना, जो जीव ने अपने अंदर रखे हैं। बैंक में करोड़ों रुपया है, लेकिन हमारा वो रुपया है जो हमारी पासबुक में है। सुनो ना, बैंक में करोड़ों रुपया पड़ा पुत्र, लेकिन आपका रुपया कौन? जो आपकी पासबुक में लिखा हुआ है। संसार में नाना प्रकार के विषय है, पर हमने कुछ विषय जो अपनी मन रूपी पासबुक पे लिखवा दिए, थोड़ी सी चीजें जो अपने अंदर रखवा दी हैं, वो विकार बन गई है। सुनो नेक जी, वो विकार, वही विकार हो गई, बिगड़ गया। हा विकार का परिणाम दुख होता है ना। विकार धीरे करते करते विकार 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 विकार, कुछ समय बाद ये शब्द तो विकार था, ये जो गंदी चीजों को जो मैंने काम, क्रोध, लोभ, अहंकार किया, विकार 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 विकार, इसका यही शब्द के कुछ समय बाद, साल बाद, 2 साल, 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद, 100 साल बाद, 2 साल बाद, यही विकार विकार क्या बने? बिगाड़ बिगाड़ बिगाड़। मैंने बिगाड़ कोई शब्द नहीं, शब्द तो विकार है। इससे क्या होगा? बिगाड़ हो गया हमारे जीवन का बिगाड़, हमारी जवानी का बिगाड़, हमारी खुशी का बिगाड़। किनों से? विकार से। देयर इज नो वर्ल्ड बिगाड़, एग्जैक्ट वर्ल्ड इज बिगाड़ है। जैसे नो शब्द, जैसा कहते हो, कहते काचू काचू काचू, काचू कोई शब्द नहीं, शब्द तो चाकू है। चाक मैंने फारसी शब्द टुकड़े करे, आपने बिगाड़ दिया राजा, काचू काचू, काचू की शब्द कोई नहीं। हाँ, इस तरह कोई शब्द नहीं है बिगाड़, शब्द विकार है। ये जब सारे बढ़ जाते हैं बिगाड़ हो गया अपने आप ही मेरा अंतःकरण बिगड़ गया, खराब हो गया। तो हम कहा जा रहा है, कहते मेरे प्रभु विषय विकार मिटाओ, कृपा करो मेरे पर। मेरे जीव ने जो ये नाना प्रकार के विशेष विषय प्राणी पदार्थ अपने अंदर रख के काम क्रोध लोभ का रूप ले लिया, कामना को, इसको मिटा दो। इससे क्या हुआ है? भगवान के फिर क्या हो गया? प्रभु आप भी पूछेंगे क्या हो गया? क्या इसी से तो विषय विकार मिटा वो पाप हरो देवा, मैं पापी बन गया। पापी मतलब जो नए कर्म करने थे वो मैंने किए, इन्हीं के कारण से पाप करते थे पुत्र। मैंने वो कर्म किए जो नहीं करने थे, जिससे कि मेरी बुद्धि और मन पर आवरण पड़ जाए, मैं आपसे दूर होता गया। हर आज मेरा हाल है, आदि में हूं, व्याधि में हूं, उपाधि में, नाना प्रकार के रोगों में खलतान हूं, और आपकी मैं महिमा गा रहा हूं। इनको हटा दो। पहले ऊपर महिमा गाई गई भगवान की, नीचे भिखारी बन के वो जीव भगवान से मांग रहा कि जो मेरे जीव ने इन कुछ प्राणी पदार्थों को अपने अंदर बनाया है, इन्हें हटा दो मेरे प्रभु। विषय विकार रब के विषय नहीं, जो हमारे जीव ने अपने अंदर विषय चुन लिए। ये मेरी माँ, ये मेरे बाप, ये मेरे पिता, ये मेरी बहन भाई, ये मेरी पत्नी, ये मेरी बेटी बेटा। अच्छा, ये जो मैंने अपने अंदर रख ली विशेष, यह है तो संसार के, है तो रब के बनाए हुए, पर मैंने अपने अंदर अपने रख लिए।
میں نے جیسے بینک بیلنس جو کچھ روپیہ میں نے جمع کروایا وہ میرا روپیہ، اس طرح میں نے پرماتما کے بنائے کچھ چیزوں کو اپنی بنا لیا، اپنی سمجھ لیا، اور ان کے ساتھ کام کرودھ لوبھ موہ اہنکار کا سبب بنا لیا ہے، تو کام پر سبب یہ بنا لیا، اس سے کیا ہو گیا؟ اس سے میں پاپی بن گیا، اس سے نہ کرنے یوگ کرم کیے۔ اب میں اپنے بھگوان سے ہر صبح شام رو رو کے پرارتھنا کرتا ہوں، وشے وکار مٹاوو پاپ ہرو دیوا۔ دیوا کا کیا ہوتا ہے یہاں؟ اشٹ دیو، کیونکہ آرتی ہمیشہ اشٹ دیو کی ہوتی ہے۔ یاد رکھیں بیٹی، آرتی جنے کنے کی نہیں ہوگی۔ جب بھی آپ آرتی کرنا، آپ شنکر کے نہیں تو آرتی اتار سکتے ہیں۔ آپ کو آ گیا کہ اپنے اسٹیٹ کی آرتی اتارو، شنکر پجاری شنکر کی آرتی اتارو۔ اس لیے ہم کیا کہتے ہیں کہ ہمارا ایک ہی اشٹ دیو، ایک ہی مہا شاستر، ایک ہی مہا منتر، تب ہم مل کے ہم ایک اپنے اشٹ دیو کی آرتی اتارتے ہیں، ہم اس سے سمبودھن کرتے ہیں، وشے وکار مٹاوو پاپ ہرو دیوا۔ اے میرے اشٹ دیو، اب جب یہ ہٹا دو گے تو میں نانا پرکار کے پاپ دور ہو جائے گا۔ جب پاپ دور میرا انتःکرن نرمل ہو جائے گا، آپ کے درشنوں کے یوگیہ ہو جائے گا۔ یہاں آ کر کے بھگوان سے ونمرتا پوروک پرارتھنا کی گئی ہے، وشے وکار مٹاؤ۔ ہائے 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 ہائے، بہت اچھا، سب کچھ لیا، لے لیا جیو نے، اگر یہ بھگوان کو منا لیا، میرے وشے وکار مٹا دو۔ یہ میں نے میرے مورخ جیو نے اندر وکار بنا لیا، کام کرودھ موہ لوبھ اہنکار، ان کو مٹا دو آپ، تاکہ جو میرے سے پاپ ہوئے وہ ختم ہو جائے۔ نہ ہوگا کارن، نہ ہوگا کاریہ، نہ ہوگا بانس نہ بجے گی، نہ ہوگا بانس نہ ہوگی بنسریا بنے گی۔ ہاں، کارن ہے تو کاریہ کیسا؟ جب یہ اجانتا نہیں ہوگی تو پھر یہ چیزیں پیدا نہیں، یہ وکار پیدا نہیں ہوں گے، اس لیے آپ مٹا دو، پاپ ہی نہیں ہوں گے۔ پھر میں پاپاچار نہیں بنوں گا، سداچاری بن جاؤں گا۔ سداچاری کو بھگوان درشن دیتے، اسے بھی سمجھ لے کہ سادھو ہے وہ کون؟ ارادہ میں نیکی کے جیسے ہے، وہ اب دھرماتما بن جائے گا۔ پہلے میں دوراتما تھا، پاپی تھا، اب میں دھرماتما بن جاؤں گا، آپ کے یوگیہ بن جاؤں گا۔ سمجھو ذرا آرتی کو، وشے وکار مٹاوو پاپ ہرو دیوا۔ اے میرے اشٹ، میرے پاپوں کو ہر لو، جو کچھ کیا میں نے اجانتا سے میرے جیو نے کیا ہے، اجانتا سے ہی کام کرودھ کا روپ لے گیا، موہ کا لوبھ کا اہنکار کا روپ لے گیا، وہی خود ہی اتنا بڑھ گیا ہے، اس کو ہٹا دو، کتنا پھیل گیا۔ جیسے آپ نے شادی کی، کسی کی پلی پلائی بیٹی لائے، پتنی بنی، ماں بن گئی، اتنے بچے بن گئے، وہ کتنا بن گیا، کتنا پھیلاؤ ہو گیا۔ یہ سارا مرغی کھانا کس نے بنایا؟ آپ جیسے مرغے نے۔ یہ سارے مرغے نے اتنا مرغی کھانا گھر میں کیا بنا؟ مرغی کھانا، ککڑوں کو، یہ ککڑوں کو کس کی ہو رہی ہے؟ آپ کی۔ جب آپ بہت دکھی ہوتی ہیں تو آپ ہی روتی ہیں، ککڑوں کو، ککڑوں کو۔ تو پر یہ ککڑ بنا کون؟ آپ۔ کیوں؟ اجانتا سے اتنا پھیلاؤ آپ کا۔ ہاں، اب جیو کئی جنموں کے بعد روتا اور مالک سے کہتا، مالک اب مجھے بخش دے، اب مجھے بخش دے، ان کو ہٹاؤ، انہیں مجھے طاقت دو، یہ نکل جائے اور میں آپ کا پیارا بن کے اپنا کلیان کر۔ وقت میرے اشٹ مجھے طاقت دے، میں کل اس پر اور پرکاش ڈالوں اور آپ کے من میں بٹھانے کی چیشٹا کروں۔ ہاردک دھنیواد، ہاردک آشیش۔